शुक्रिया जी। मैं आपका बड़ा मशकूर हूँ, मीडिया के तमाम नुमाइंदगान का जो आज यहाँ मौजूद हैं। और मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए बहुत एजाज़ की बात है और माशाल्लाह खुश असलूबी से ये मामला आगे बढ़ रहा है। SCO की जो हेड्स ऑफ गवर्नमेंट समिट है उसका, और कल जो प्राइम मिनिस्टर की बायलैटरल मीटिंग्स हुई, दो तरफ़ा जो ताल्लुकात बढ़ाने के हवाले से मुलाकातें हुई मुख्तलिफ ममालिक के वज़राए आज़म से, तमाम जो आने वाले मेहमान हैं उन्होंने ना सिर्फ यहाँ पे इंतज़ामात की तारीफ़ की, बल्कि उन्होंने ये कहा कि हमें पाकिस्तान आके बहुत खुशी हुई है और मेहमान नवाजी पे भी शुक्रिया अदा किया। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक एजाज़ की बात होती है किसी भी मुल्क के लिए कि जब इतनी बड़ी वहाँ पे कॉन्फ्रेंस हो रही हो और तमाम जो खित्ते के ममालिक इस शंघाई ताउन तंजीम के मेंबरान हैं, उनके वज़राए आज़म, हेड्स ऑफ गवर्नमेंट यहाँ मौजूद हों और हर मुल्क की अपनी अपनी नुमाइंदगी मौजूद हो, और वो इंतज़ामात के हवाले से, मेहमान नवाजी के हवाले से अच्छे तासुरात का इजहार करें, तो मेरा ख्याल है कि वो पाकिस्तान का एक अच्छा यहाँ से तासुर लेके जाएंगे, पाकिस्तान के बारे में एक पॉजिटिव इमेज लेके जाएंगे। और जैसा मैंने पहले भी कहा कि हमारा जो इस्लामाबाद कैपिटल है खूबसूरत तरीन दुनिया के शहरों में से है कि एक तरफ मार्गला हिल्स हैं, एक तरफ रावल लेक है, और इसको हम क्लीन एंड ग्रीन कैपिटल कहते हैं। एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत अच्छा है। तो जितने भी हेड्स ऑफ गवर्नमेंट आए हैं उन्होंने बड़े अच्छे तासुरात का इजहार किया है, और पाकिस्तान की बैनुल-अक़वामी सतह पे ताल्लुकात के हवाले से ये जो समिट है ये एक संगे मील की हैसियत रखती है। और मैं ये समझता हूँ कि 27 साल बाद आप देखिए कि इतना अरसा है कि आखिरी बड़ी इस तरह की समिट वो 27 साल पहले हुई थी। तो 27 साल बाद के बाद ये पाकिस्तान को जो एजाज़ हासिल हुआ है ये इंशाअल्लाह ताला आगे बढ़ेगा, ये ताउन आगे बढ़ेगा। क्योंकि देखिए, जो शंघाई ताउन तंजीम, जो शंघाई 5 के नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन शुरू की गई थी, आज उसके 10 परमानेंट मेंबर्स हैं, 2 ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं। कल रात जो वज़ीर आज़म की तरफ से इशाइया दिया गया, तमाम आने वाले मेहमानों को वेलकम किया गया और एक कल्चरल इवेंट भी रात होस्ट किया गया जिसको बहुत सराहा गया। और इधर भी हमने जो यहाँ पे PCFC के अंदर, पाक चाइना फ्रेंडशिप सेंटर के अंदर मीडिया फैसिलिटेशन सेल कायम किया है। मैं समझता हूँ कि जितने फॉरेन जर्नलिस्ट यहाँ पे आए हैं, जितने लोकल जर्नलिस्ट यहाँ मौजूद हैं, कोशिश की गई है कि एक स्टेट ऑफ द आर्ट फैसिलिटी जो है वो यहाँ पे दी जाए, और हर तरह की फैसिलिटीज़ यहाँ पे मुयस्सर हैं कि कोई भी बाहर से आने वाला जर्नलिस्ट और रिपोर्टर उसको उसके पेशा वराना उमूर की को सरंजाम देने के लिए कोई दिक्कत ना आए। तो यहाँ पे अंडर वन रूफ तमाम फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की गई हैं, और मुख्तलिफ ममालिक के जो वफूद आए हैं उन ममालिक के जो जर्नलिस्ट हैं यहाँ मौजूद हैं, और वो अपनी प्रोफेशनल ड्यूटी सरंजाम दे रहे हैं, अपने अपने मुल्कों में इसको ट्रांसमिट कर रहे हैं, टेलीकास्ट कर रहे हैं, और अपने मुल्कों में बता रहे हैं कि इस्लामाबाद के अंदर बहुत कामयाबी से अल्हम्दुलिल्लाह शंघाई ताउन तंजीम का जो इजलास जो है वो जारी है। और वज़ीर आज़म ने भी आज जो इस खित्ते के हवाले से बात की, अफ़गानिस्तान के हवाले से बात की, अमन सलामती के हवाले से बात की, काउंटर टेररिज्म की बात की, क्लाइमेट चेंज की बात की। तो ये जो फोरम्स होते हैं जिसके अंदर आप खित्ते के जो इज्तिमाई मसाइल हैं वो ज़ेर बहस आते हैं, और इन्वेस्टमेंट ट्रेड के हवाले से, इकॉनमी के हवाले से, जिस तरह मैंने कहा क्लाइमेट चेंज के हवाले से, पीस, स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी के हवाले से, और कल्चर के हवाले से। देखिए, ये जो सेंट्रल एशियन रीजन है और साथ रशिया है, चाइना है, मंगोलिया है, और जितने बाकी दीगर ममालिक हैं, बहुत सारी जो है वो कल्चरल हमारे में चीज़ें मुश्तरक हैं। ईरान है, और मैं समझता हूँ कि तमाम जो इस खित्ते के ममालिक हैं, कल बहुत अच्छे तरीके से इन तमाम रीजन्स का जो कल्चर है उसको भी पोर्ट्रे किया गया। और ऐसे जो फोरम होते हैं उसमें कोशिश ये होती है कि पीपल टू पीपल कांटेक्ट उसको भी फ़रोग दिया जाए, और जो कल्चरल एक्सचेंजेस हैं जो उनको भी आगे बढ़ाया जाए। और मैं समझता हूँ कि कल्चर का बहुत अहम रोल होता है किसी भी मुल्क के लोगों के लिए और उसके सॉफ्ट इमेज के लिए। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह ये दुनिया को बावर कराया है कि ना सिर्फ हम ये सलाहियत रखते हैं कि हम ऐसी फोरम्स को होस्ट कर सकें। आज पाकिस्तान ने इसको चेयर किया, लास्ट ईयर पाकिस्तान के पास SCO की ये चेयर आई थी। तो आज वज़ीर आज़म साहब ने जो है वो इस इजलास की सदारत की,
تو SCO کی صدارت کرنا بھی پاکستان کے لیے کسی اعزاز سے کم نہیں ہے، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں تمام آنے والے مہمانوں کا بھی، اور اس ملٹی لیٹرل فورم پہ جو اجتماعی مسائل ڈسکس ہوں گے اور آگے بڑھنے کے لیے وے فارورڈ ڈسکس ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ جو سائیڈ لائنز پہ دو طرفہ ملاقاتیں ہیں، بائی لیٹرل میٹنگز ہیں، اس میں کل وزیر اعظم صاحب کی جو میٹنگز ہوئیں جس کے اندر قزاقستان، تاجکستان اور ترکمانستان جو سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے پرائم منسٹرز تشریف لائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑی سود مند تھیں انویسٹمنٹ ٹریڈ کے حوالے سے، اور باہمی تعاون ہے، اشتراک ہے انڈسٹری کے حوالے سے، انرجی کے سیکٹر کے حوالے سے، اور دیگر شعبہ جات میں کل ایگریکلچر انپٹس کی بھی بات ہوئی، اور جوائنٹ ٹریکٹر پروڈکشنز کی بات ہوئی۔ مختلف وفود جو آئے ان کے ساتھ جو ہمارے فوکل پرسنز ہیں، جو ہمارے وزراء ہیں، انہوں نے بھی انویسٹمنٹ اور ٹریڈ کے حوالے سے معاملات کو جو ہے وہ ٹیک اپ کیا، اور بائی لیٹرل میٹنگز بھی اس موقع پہ بہت جو ہیں وہ سود مند رہی ہیں، اور میں پاکستانی عوام کا شکریہ کہ انہوں نے اس پوری کانفرنس کے حوالے سے بہت ایک مثبت تاثر لیا، اور اس کو آگے پورٹری بھی کیا سوشل میڈیا کے اوپر، ڈفرینٹ فورمز کے اوپر، اور ہر پاکستانی اس پہ فخر محسوس کرتا ہے، اس کو اعزاز سمجھتا ہے، اور جس طرح اسلام آباد کو سجایا گیا ہے اور ایک اسلام آباد ایک خوبصورت منظر پیش کر رہا ہے، تو نہ صرف مہمان اس کی تعریف کر رہے ہیں بلکہ ہر پاکستانی جو ہے وہ فخر محسوس کر رہا ہے کہ ہمارا کیپٹل جس طرح ایک بہت خوبصورت منظر پیش کر رہا ہے، جس طرح اس کو سجایا گیا ہے، اور مہمان بھی خوش ہیں، اور پاکستانی عوام بھی اس پر خوش ہیں کہ پاکستان کی فارن پالیسی کے حوالے سے بہت پیش رفت ہوئی ہے، جہاں اکنامک انڈیکیٹرز امپروو کیے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ریمیٹنسز جو ہیں وہ اس فائنینشیل ایئر کے فرسٹ کوارٹر میں جو ہے وہ $8.8 بلین پہ پہنچے ہیں، ہمارا جو انفلیشن ہے وہ 6.9% پہ پہنچ گئی ہے مہنگائی، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ انٹرسٹ ریٹ کی بات کریں 17.5 وہ اور کم ہو رہا ہے ٹائم کے ساتھ ساتھ، انویسٹمنٹس بڑھیں گی، ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، IT ایکسپورٹس $3.2 بلین پہ پہنچ چکی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ تمام اکنامک انڈیکیٹرز بہت پازیٹیو ہیں، اور نہ صرف معیشت ترقی کر رہی ہے بلکہ پاکستان کو جو یہ اعزاز ملا ہے شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کی صدارت کا اور میزبانی کا، وہ ایسا طریقے سے ہم نبھا رہے ہیں، اور کوشش ہوگی کہ آنے والے تمام مہمان جو ہیں وہ جس ملک سے بھی ان کا تعلق ہو، وہ پاکستان کے بارے میں ایک اچھا اور مثبت تاثر لے کے جائیں یہاں سے، اور پاکستان کے بارے میں جو ہے وہ جب بھی بات کریں اچھی بات کریں، اور پاکستان کا ایک ان کی یادوں میں اس SCO سمٹ کا ہمیشہ ایک اچھا تاثر رہے کہ پاکستان نے یہ میزبانی کا جو ایک اعزاز بخشا گیا تھا اس کو بخوبی جو ہے وہ انجام دیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کانفرنس چل رہی ہے، اور جو عالمی رہنما ہیں، وزرائے اعظم ہیں، وہ اپنی اپنی گفتگو کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ایک باقاعدہ طور پہ ایک جوائنٹ ڈیکلریشن جو ہے وہ ہوگا، جو میڈیا کے سامنے رکھا جائے گا، اور ایک جوائنٹ پریس ٹیک آؤٹ پلان ہے جس میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو ڈپٹی PM ہیں اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب اور شنگھائی تعاون تنظیم کے جو سیکرٹری جنرل ہیں، یہ دونوں جو ہیں وہ جوائنٹ پریس ٹیک آؤٹ کریں گے اور ایک جوائنٹ پریس کانفرنس سے خطاب کریں گے، اور آج کے SCO کے حوالے سے پوری دنیا کے لوگوں کو جو ہے وہ بریف کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے وہ جوائنٹ ڈیکلریشن جو ہے وہ شنگھائی تعاون تنظیم کا جاری کیا جائے گا۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ، اور ہم نے کوشش کی ہے کہ میڈیا کے نمائندوں کے لیے یہاں پہ کسی قسم کی کوئی کمی نہ ہو، ہر طرح کی فیسلٹی اویلیبل ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ منسٹری آف انفارمیشن حاضر ہے آپ کے لیے، اور کوشش کر رہی ہے دن رات کہ پاکستان کا نہ صرف سافٹ امیج باہر جائے بلکہ آنے والے مہمان جو میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں وہ بھی یہاں سے خوش ہو کے جائیں اور پاکستان کے بارے میں اچھی بات کریں۔ بہت شکریہ آپ کا جی، تھینک یو ویری مچ۔